औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बेटा सेकेंड ईयर, कैसे हैं आप? आज हम तशवीशी अमराज की आखिरी किस्म शदीद इज़्तिरारी आर्ज़ा के बारे में पढ़ेंगे। शदीद इज़्तिरारी आर्ज़ा को हम एक्यूट स्ट्रेस डिसऑर्डर ASD भी कहते हैं। ये जो बीमारी है ये असल में दबाव की वजह से पैदा होती है। दबाव इसको पैदा करने का सबब है, और जब फ़र्द उसको फ़िज़िकली कबूल नहीं करता, उस वाक़ये को, उस सानहे को ओन नहीं करता, तो ज़हनी तौर पे जिस बेचारगी और दहशत का फ़र्द शिकार होता है उसको हम क्या कहते हैं? शदीद इज़्तिरारी आर्ज़ा। DSM-4 के अकॉर्डिंगली कुछ इलामात जो हैं वो सिम्टोमेटिक हैं कि उससे हमें पता चलता है कि फ़र्द शदीद इज़्तिरारी आर्ज़े का शिकार है, जिसमें जो है गनूदगी है कि फ़र्द जो है वो ऐसे लगता है जैसे ड्राउजीनेस की फीलिंग में होता है, पूरी तरह एक्टिव नहीं होता, यकसुई नहीं होती, ध्यान नहीं दूसरी चीज़ों की तरफ दे सकता, और जो है ऐसे जो है ना मतलब सोया सोया सा लग रहा होता है। इसके अलावा जो है हिजानी बेइसी होती है, जिसको हम क्या कहते हैं? इमोशनल इंडिफरेंस। फ़र्द हिजानी बेइसी मतलब उसके जो है रिस्पॉन्सेस मौका महल के मुनासबत से नहीं होते, और ऐसे जो है फ़र्द जो है वो घबराहट और बेचैनी का शिकार और मखबूतुल हवास सा परेशान फिर रहा होता है, और स्पार्ट फेस होता है। इस हालत में फ़र्द इस्तदाद शख्सियत का भी शिकार हो जाता है कि फ़र्द अपनी ज़ात को कबूल ही नहीं करता। वो समझता है कि मैं नहीं हूँ। बाज़ बात ये है कि इसको डीपर्सनलाइजेशन कहते हैं, और ये नफ्सियात के लिहाज से ये भी एक बीमारी है। और उसमें क्या होता है कि फ़र्द जो है उसकी जो ज़ात है उसकी शख्सियत में एक से ज़्यादा, उसकी ज़ात में एक से ज़्यादा, उसके अंदर एक से ज़्यादा शख्सियत पाई जाती हैं। बाज़ का एक शख्सियत को दूसरी का पता होता है, और बाज़ का दूसरी को पहली का पता नहीं होता है। तो इस तदराद शख्सियत जब डीपर्सनलाइजेशन हो जाती है तो फ़र्द जो उनसा है वो अपनी जो खसाइस हैं, अपनी क्वालिटीज़ हैं, उनको ओन नहीं कर रहा होता, अपनी ज़ात को तस्लीम नहीं कर रहा होता। इसके साथ साथ फ़र्द जो है इफ्तराकी निशान का शिकार हो जाता है। यानी जो है निशान किसको कहते हैं? ये फरामोशी की एक किस्म है। फरामोशी कहते हैं भूल जाने को, और जब ज़हनी तौर पे हम नफ्सियाती तौर पे किसी चीज़ को भूल जाते हैं, एक होती है फ़िज़िकल कॉजेज़ की वजह से, जिस्मानी वजूहात की वजह से, कि सर पे चोट लग गई है या कोई और बीमारी आ गई है, तेज़ बुखार हुआ है, उसकी वजह से जो है, या मतलब ये है कि हम कह सकते हैं कि न्यूरॉन सेल्स जो उनसे हैं वो डैमेज हो गए हैं, तो उसकी वजह से जो फ़र्द की का हाफ़ज़ा मुतासिर होता है उसको हम फ़िज़िकल कॉजेज़ की वजह से फरामोशी कहते हैं। लेकिन अगर जो है फ़र्द किसी सानहे या हादसे का शिकार हो और उसके बाद यकसर उसके जो है उस वाक़ये को भूल जाए, और उसके अलावा उसको बकाया सारी चीज़ें याद रहें, ठीक है, लेकिन लाशऊरी तौर पे उसको भूल जाए और जहन में लाने से भी वो याद ना आए, तो ऐसे निशान को हम जो है, ऐसी फरामोशी को हम निशान कहते हैं। और असल में क्या होता है कि ये ज़हनी तौर पे फ़र्द का वाक़ये से भागना है, क्योंकि वाक़या जब जहन में आता है तो फ़र्द जो है वो परेशानी का और टेंशन का और एंग्जाइटी का और तशवीश का शिकार हो जाता है। तो उससे निजात हासिल करने के लिए फ़र्द जो है लाशऊरी तौर पे इस टेक्निक को अपनाता है। इसके अलावा जो है माहौल से आगाही नहीं रहती है, उसको फ़र्द जो है वो दूसरों के लिए लाताल्लुक़ और अजनबी सा फील हो रहा होता है। उसके जो हैं एक्सप्रेशंस ऐसे होते हैं कि जैसे अजनबियत सी फील होती है, और उसको दूसरे जो है अजनबी लग रहे होते हैं। वो ना जो है मतलब लोगों को और ना चीज़ों को और ना जो है मतलब इस तरह से किसी चीज़ को पहचान नहीं रहा होता है, और फ़र्द वाक़ये का दोबारा तजर्बा करते हुए माजी के ख़यालात, तहरीकात और इक़्तिबासात फ़र्द को तंग करते हैं, और फ़र्द उस चीज़ से, उस महीज से परहेज़ करता है जिसकी वजह से सदमे की याद ताज़ा हो जाए। फ़र्द को सोने और जो है तवज्जो मरकूज़ करने में भी मसला होता है। फ़र्द के अफ़ाल में तेज़ी आ जाती है, घबराहट होती है, नचलापन होता है, जिसकी वजह से वो कहीं टिक के बैठ नहीं सकता है, और जो है ना ही उसको नींद आ रही होती है।
اور اس کے ساتھ ساتھ جب نیند نہیں آتی تو عجیب جو پٹھے ہیں وہ کھچاؤ کا شکار ہو جاتے ہیں اور وہ بے آرامی کا شکار ہو جاتا ہے. اور اس سب کا نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ وہ اپنی سوشل اور پیشہ ورانہ سماجی اور پیشہ ورانہ سرگرمیوں کو مزید ٹائم کے لیے برقرار نہیں رکھ سکتا. تو معاشرے کا مفید شہری تو وہ پھر اس حساب سے نہیں رہتا کیونکہ وہ اپنی ذمہ داریاں پوری نہیں کر سکتا، پراپر جو ہے نارملٹی کی فیز میں نہیں رہتا. اور یہ سمٹمز اگر فرد میں جو ہے 2 دن صدمے کے بعد سے لے کے ہفتے بعد تک پیدا ہو جائیں اور پھر جو ہے مہینے تک تقریباً رہیں، یا یہ ہے کہ 2 دن سے لے کے 4 ہفتوں کے درمیان سانحے کے بعد یہ پیدا ہو جائیں اور تقریباً مہینے تک رہیں، تو ہم جو ہے اس بیماری کی تشخیص جو ہے وہ ایکیوٹ سٹریس ڈس آرڈر کے طور پہ کرتے ہیں. اب یہ جو سٹریس ہے یہ عضویاتی اور فعلیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے انسان میں رونما ہوتی ہے، اور اگر فرد لمبے عرصے تک اس سٹریس کا شکار رہے تو اس کا جو فعلیاتی نظام ہے وہ سارا بگڑ جاتا ہے، اور اس کی وجہ سے فرد جو انسا ہے وہ پراپر طریقے سے جو ہے وہ کام کرنے کے قابل نہیں رہتا. مختلف نفسیاتی اور جسمانی عارضے جو ہیں اس کو لاحق ہو سکتے ہیں، جس طرح سے دل کے امراض ہیں، بلڈ پریشر ہے، دمہ جس کو سانس کی بیماریاں کہتے ہیں، اور مختلف طرح کی جو الرجیز ہوتی ہیں جس میں سورائسس وغیرہ شامل ہیں، یہ ساری جو ہیں یہ سٹریس کی وجہ سے پیدا ہوتی ہیں. اس کے علاوہ ڈپریشن، انزائٹی، یہ بھی جو ہے وہ نفسیاتی بیماریاں ہیں جو سٹریس کے باعث پیدا ہوتی ہیں، اور فرد جو ہے اس کی جو ہے ذہنی اور جسمانی صحت کے لیے خطرے کے طور پہ جو ہے نا وہ سامنے آتی ہیں. اس کا علاج ہم کس طرح سے کر سکتے ہیں؟ اس بیماری کا علاج کرنے کے لیے ہم جو ہے وہ کرداری طریقہ علاج یوز کرتے ہیں اور گروہی طریقہ علاج یوز کرتے ہیں. کرداری طریقہ علاج میں کیا ہوتا ہے کہ فرد کو جو ہے بیہیویرسٹ وہ ریلیکسیشن ایکسرسائزز کرواتے ہیں. ریلیکسیشن ایکسرسائزز کے ذریعے سے اس کو کول اینڈ کام رہنا سکھاتے ہیں، اور پھر گریجولی وہ چیز جو سٹریس پیدا کرتی ہے اس مہیج کو گریجولی تھوڑا تھوڑا کر کے جو ہے اپر لیول پہ لے جاتے ہیں اور فرد کو پیش کرتے ہیں اور اس کے ساتھ کوپ کرنا سکھاتے ہیں. اور جب فرد اس کے ساتھ کوپ کرنا سیکھ لیتا ہے تو یہ ایسے ہی ہوتا ہے کہ جیسے فرد نے کوئی پرانی عادت کی جگہ نئی عادت سیکھ لی ہے، اور فرد جو ہے وہ اپنی سٹریس پہ قابو پا لیتا ہے. اور گروہی طریقہ علاج میں سائیکو ڈراما بڑا اہم ہے. اس کے لیے سائیکو ڈراما میں کیا ہے کہ فرد اپنا رول جو ہے وہ اسٹیج پہ جا کے پرفارم کرتا ہے، رول پلینگ کرتا ہے، اور رول پلے کرتے ہوئے اس کو اپنے خامیوں کا اندازہ ہوتا ہے، اس کو پراپر پرفارمنس آتی ہے، رول ریہرسل بھی ہوتی ہے اس میں، اور رول ریورسل بھی ہوتی ہے. اور اس طریقے سے فرد جو ہے وہ اپنی سٹریس کو مینیج کرنا اور اس کو مینٹین کرنا سیکھ لیتا ہے. اس کے علاوہ وقوفی طریقہ علاج ہے جس میں فرد نے ماحول سے جو سٹریس فل ہونے کی جو ہیبٹ ڈیولپ کر لی ہے کہ چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ زیادہ سٹریسفل ہو جاتا ہے، اس کی جگہ جو ہے عقلی سوچ پیدا کرتا ہے، اور جو ہے اس سے نبرد آزما ہونے کے لیے اپنی ول پاور کا استعمال کرتا ہے اور اس کو سٹریس کو مینٹین کرنا سیکھتا ہے. تو یہ جو ہیں یہ مختلف طریقہ علاج ہیں جس کے ذریعے سے ہم ایکیوٹ سٹریس ڈس آرڈر کا یا ASD کا علاج کرتے ہیں. اب یہ ہے کہ آپ کے ساتھ آپ نے میرے ساتھ شیئر کرنا ہے کہ وہ کون سے واقعات ہیں جو فرد کو سٹریسفل کرتے ہیں، اور تھوڑا سا امیجنیشنز کرنی ہیں کہ جب آپ کے ذہن میں کیا آتا ہے کہ ایک جو سٹریس کا شکار ایکیوٹ سٹریس ڈس آرڈر کا شکار جو فرد ہے وہ کیسا نظر آئے گا. ٹھیک ہے، اس کو امیجنیٹ کرنا ہے اور میرے ساتھ جو ہے نا وہ آپ نے ڈسکس کرنا ہے. ٹھیک ہے، کیسے ڈسکس کریں گے آپ مجھے جو ہے میسج کر کے بتائیں گے. ٹھیک ہے، پرسنلی کہ جو ہے کون سے واقعات جو ہیں وہ فرد کو سٹریسفل کرتے ہیں اور جو ہے اس کی ذہنی اور نفسیاتی بیماریوں صحت کے لیے خطرہ، جسمانی اور ذہنی صحت کے لیے خطرہ بنتی ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن